बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। न्यू मेट्रो सिटी कोतर खान पर एक और शानदार वीडियो के साथ आपका मेज़बान सुहेल द आयरन मैन जाफरी एज मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से एक मरतबा फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। इसी उम्मीद, यकीन और दुआ के साथ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे और दस्त कुदरत से मिलने वाली नेमतों को समेट रहे होंगे। चैनल पर आने वाले तमाम नए दोस्तों से कहेंगे कि हमारे चैनल एज मार्केटिंग को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि पाकिस्तान में होने वाले तमाम अच्छे रियल एस्टेट हाउसिंग प्रोजेक्ट्स की टाइमली अपडेट्स आपको मिले और आपको अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज का भी पता चलता रहे। न्यू मेट्रो सिटी कोतर खान बीएसएम डेवलपर्स का एक बड़ा ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है। लोकेशन इसकी मेन जीटी रोड के एन ऊपर मौजूद है और अर्ली बर्ड ब्लॉक के अंदर बड़ी बर्क रफ्तारी के साथ डेवलपमेंट का काम जारी भी है और मशीनरी फिलहाल ए साउथ ब्लॉक में खड़ी हुई है और यही कहा जा रहा है कि इंशाल्लाह आने वाले चंद दिनों के अंदर वो मशीनरी जो है वो काम पर लग जाएगी और उसी बर्क रफ्तारी के साथ ए साउथ ब्लॉक जो है उसकी डेवलपमेंट का काम भी शुरू हो जाएगा। साथ ही साथ आपको याद होगा कि हमने कुछ दिन पहले न्यू मेट्रो सिटी कोतर खान के हवाले से एक वीडियो आपके साथ शेयर की थी। हमने आपको बताया था कि न्यू मेट्रो सिटी कोतर खान अब मज़ीद कुछ स्टेप्स लेने वाली है और उनमें एक चीज़ जो मेरे ख्याल से अभी तक किसी ने सोचा नहीं था कि ये हो जाएगा, वो अब हो चुका है। हमने आपके साथ एक न्यूज़ शेयर की थी कि मेट्रो सिटी कोतर खान ने आपको तकरीबन कुछ 14 अप्रैल तक का वक्त दिया था कि आप अपने आउटस्टैंडिंग जो वाजिबात हैं उनको क्लियर करें, वरना सोसाइटी आप पर जुर्माना लगाने जा रही है। और इस हवाले से अब सबको एक दफ़ा तो नहीं लेकिन गाहे गाहे सबको एक मैसेज मौसूल होना शुरू हो चुका है और उस मैसेज के साथ साथ आप तमाम लोगों को जो सोसाइटी है उनकी जानिब से लेजर्स भी अपडेटेड होकर मिलना शुरू हो गए हैं जिनमें आपके ऊपर फाइन्स लगना शुरू हो गए हैं। हम आपके साथ सबसे पहले शेयर करते चले जाएं। जनाब 7 मरला का एक भाई का प्लॉट है और उनको जो मैसेज आया है कंपनी की जानिब से वह है कि मुअज़्ज़ज़ कस्टमर, कंपनी की जानिब से बारहा याद दहानी के बावजूद आप अपने वाजिबात मुकर्ररा मुद्दत 12 अप्रैल 2023 तक अदा नहीं कर सके, लिहाजा कंपनी की जानिब से आपकी फाइल पर सरचार्ज लागू कर दिया गया है। कस्टमर्स की सहूलत को मद्देनजर रखते हुए वाजिबात की अदायगी की तारीख में 29 अप्रैल 2023 तक तोसी कर दी गई है। अगर आप 29 अप्रैल 2023 तक सरचार्ज के साथ वाजिबात अदा नहीं करते तो फाइल परमानेंट कैंसिल कर दी जाएगी। ये जनाब सोसाइटी की जानिब से एक बड़ा तगड़ा मैसेज आया है और मज़ीद मालूमात के लिए ऑफ कोर्स आप सोसाइटी के साथ रब्ता कर सकते हैं। ये उस मैसेज के अंदर शामिल था। अब जो बात बड़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि लोग पूछते ही हैं कि कौन से ऐसे लोग हैं जिन पर सरचार्ज लग गया है और इस सरचार्ज के हवाले से क्या सूरत हाल होगी। तो इन भाई की सिर्फ 2 मंथली इंस्टॉलमेंट्स जो थी वो लेट थी और एक इनकी बलून पेमेंट लेट थी। इन्होंने पहली बलून पेमेंट कर दी थी, दूसरी बलून पेमेंट इन्होंने नहीं की थी। अच्छा, इसके बारे में ज़्यादातर लोगों का मैंडेट यही है कि ये बलून पेमेंट चूँकि जानबूझकर सोसाइटी ने आगे की है तो इसलिए हम अभी इसको पे नहीं कर सकते हैं, क्योंकि टेक्निकली तो आपने ये 12 महीनों में कहीं जाकर देनी थी। अगर सोसाइटी ने चौथे महीने के अंदर डाल दी हुई है तो इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है। और इस मामले में लोग काफ़ी हद तक हक बजानिब भी हैं कि सोसाइटी ने कहा था कि आपने दूसरी बलून पेमेंट 12 महीनों के अंदर अंदर देनी है, लेकिन अगर आप उसको चौथे महीने में लेने में बैठ जाएंगे तो लोगों के लिए इस इकॉनमी में, इस माशी सूरत हाल के अंदर वो पेमेंट मैनेज करना थोड़ा मुश्किल काम है। तो 7 मरले का जी प्लॉट है ये और इसके ऊपर 2 मंथली किस्तें तकरीबन 40,000 रुपए की और को 3,90,000 रुपए जो बलून पेमेंट है, इसको टोटल मिला के मोर देन 44,000 रुपीज़ जो हैं वो इनको सरचार्ज लग गया है और इनको 29 अप्रैल 29 अप्रैल की डेडलाइन मिली थी। और अब देखते हैं क्योंकि बाकायदा सोसाइटी ने उनको अब धमकी दी है कि उनकी फाइल कैंसिल हो जाएगी। इसी तरह से और लोगों के भी हमें मैसेजेस मौसूल हो रहे हैं, दूसरे लोगों को भी ये कहा जा रहा है कि आप अपने वाजिबात को क्लियर करें और सरचार्ज जो है वो सब पे लग चुका है, लेकिन वो रिकवरी की टीम जो है वो पहुंचते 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 आप तक कब पहुंचेगी और आप तक ये बात कब पहुंचेगी, इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ टाइम। लेकिन वो तमाम लोग जिनकी दूसरी बलून पेमेंट नहीं गई हुई थी,
چاہے آپ کے پاس 5 مرلہ ہے 7 مرلہ ہے، سوسائٹی اس بات سے بے بہرا کہ یہ آپ نے 12 مہینوں میں دینی تھی، انہوں نے خود اٹھا کے اس کو تیسرے چوتھے مہینے میں ڈالا ہے۔ سوسائٹی اس تمام تر معاملے سے قطع نظر آپ کے اوپر بلون پیمنٹ کے اوپر اب سرچارج لگا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو بھی منتھلی قسطیں پیچھے ہیں ان پر بھی سرچارج لگ رہا ہے۔ تو بہت سے بھائی دوست ایسے ہیں جنہوں نے ابھی تک ایک بلون پیمنٹ پے کی ہوئی تھی، دوسرے بلون پیمنٹ پے نہیں کی تھی۔ سر جلد از جلد آپ اپنے واجبات کو کلیئر کریں، ورنہ جس طرح سے سوسائٹی نے کہا ہے کہ وہ جرمانہ لگائیں گے، اور جرمانہ لگا رہی ہے سوسائٹی۔ یہ کچھ کیسز سامنے آئے ہیں لیکن اٹ ول اسپریڈ اوور، یہ دوسروں تک بھی بات پہنچے گی، کیونکہ وہ ریکوری کی ٹیم جو ہے وہ آہستہ آہستہ اپنی کاروائی کرتی ہے، ایک سے کلیئر کروائے پھر آگے پھر موو آن کیا، بیکاز جو ان کا ریکوری اسٹاف ہے وہ آف کورس لمیٹڈ ہوگا، تو اس کی وجہ سے یہ تھوڑے لوگوں کو یہ میسیجز ملنا شروع ہوئے۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ بڑے میسو لیول کے اوپر کیمپین ہوگی جس میں جرمانے آپ سے اکٹھے کیے جائیں گے۔ تو اس طرح کے جرمانوں سے بچنے کے لیے ابھی سے آپ کی حکمت عملی یہ ہونی چاہیے کہ آپ نیو میٹ قدر خان کے اکاؤنٹس میں پیسے ڈالتے رہیں۔ یہ بات ہے، میں نے تو پہلے دن سے ہی جو بات کہی تھی کہ ریکوری دا پاوا ضرور لاوا، تو وہ بات جناب چل رہی ہے، اور سوسائٹی کہتی ہے کہ میں نے نوٹ بخا میرا موڈ بنے، یعنی گل تے سوسائٹی کہتی پیسہ پھینک تماشا دیکھ۔ اس کے علاوہ سوسائٹی کا اور آپ سے کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، ایک کوئی ڈیمانڈ ہے پیسے دیو پیسے دیو پیسے دیو۔ تو آپ جرمانے بھی لگ رہے ہیں، جرمانوں سے بچیں۔ اور ہم نے جس طرح سے اپنے اس چینل پر تقریباً آپ کو نیو میٹ قدر خان اور دوسرے پروجیکٹس میں کوشش یہ رہتی ہے کہ آپ کو وقت کے اوپر جو ساری خبریں ہیں نا وہ ملتی رہیں، کیونکہ بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو سوسائٹیز کے حق میں نیگیٹو جاری ہوتی ہیں اور لوگ ان پر بات کرنا پسند نہیں کرتے ہیں، کیونکہ پیپل ڈونٹ وانٹ ٹو لوز دیئر بزنس۔ یہ ان کے پوائنٹ آف ویو سے بڑا پروڈنٹ، بڑا پریگمیٹک ہو سکتا ہے، لیکن میرے نزدیک کافی حد تک سچ کو سامنے رکھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے، کہ اگر سوسائٹی یہ کام غلط کر رہی ہے اور آپ اس کے اوپر آواز تک بھی نہ اٹھائیں تو آئی تھنک یہ شاید آپ کے اپنے کسٹمر کے ساتھ بھی انصاف نہیں ہے کہ اس کو آن گراؤنڈ ریالٹی کا بھی پتہ نہ ہو۔ تو ایٹ لیسٹ ہماری کوشش یہ رہتی ہے کہ آپ تک جو بھی تمام چیزیں ہو رہی ہیں ان کی خبریں پہنچتی رہیں، اور اس کے پیچھے مقصد آپ کو ڈرانا نہیں ہوتا۔ بہت سارے لوگ کامنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ یار بھائی ڈراندا رہندا ہے، یار منڈا صرف نیگیٹو گلاں کردا ہے۔ مقصد آپ کو ڈرانا نہیں ہوتا، مقصد یہ ہوتا ہے کہ بھائی آپ کو اپڈیٹ رکھیں تاکہ آپ اپنی انویسٹمنٹ کے ڈیسیجنز جو ہے نا وہ اپڈیٹڈ انفارمیشن کے مطابق لیتے رہیں۔ اب بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو جرمانے لگ چکے ہیں اور ان کو آئیڈیا ہی نہیں تھا، اب انشاءاللہ میری ویڈیو دیکھ کے ان کو ہوش آئے گی کہ وہ اے کام بھی پہ گئے۔ تو اس لیے یہ ویڈیو بنانے کا مقصد ہوتا ہے، یہ نہیں ہے کہ جرمانے لگ گئے رہے 3 مہینے بعد جا کے پتہ لگے تو انہیں تھوڑی قسطاں نہ ہون جنہیں تمہیں جرمانے لگ گئے ہوں۔ تو ہر بات کے پیچھے مقصد صرف نیگیٹیوٹی پھیلانا نہیں ہوتا، تو انہیں جگا کے رکھنا بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جاگتے رہنا، سوسائٹی سے نہ رہنا، ٹھیک ہے؟ پرویکٹیو ہو کر انفارمیشن سیک آؤٹ کیا کریں، اور اس کے مطابق جیسے جیسے نئی انفارمیشن ایڈ ہو اپنی انویسٹمنٹ کے جو بھی آپ کے مراحل ہیں ان میں اپنی جو سٹیپس ہیں، اپنے جو اقدامات ہیں ان کو اس انفارمیشن کے اکارڈنگلی آپ پلان آؤٹ کیا کریں۔ آج کی ویڈیو سے صرف اور صرف اتنا ہی۔ جرمانے لگ چکے ہیں، اگر جرمانوں کے حوالے سے مزید کوئی انفارمیشن آپ بھائیوں دوستوں کو چاہیے تو جناب ہمارے نمبرز ہمیشہ آپ کے لیے کھلے رہتے ہیں۔ ویڈیو کو ضرور لائک کریں، شیئر کریں، اور انشاءاللہ I will see you in the very next video. Till then, اللہ حافظ۔